बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिसंबर के एक जुम्मा को एक शरीफ घराने की एक लड़की की शादी हुई। लड़का भी शरीफ था और सरकारी नौकरी करता था, इसलिए रिश्ता जल्दी हो गया था। शादी की पहली रात जब दुल्हा अपने कमरे में आया तो देखा बीवी बैठी रो रही है। उसने सोचा शायद घर वालों की जुदाई की वजह से रो रही है। शोहर ने पूछा, क्या हुआ है? बीवी ने बदतमीजी से जवाब दिया कि तुम्हें क्या? शोहर ने कहा कि ये मेरा हक है और फ़र्ज़ है और मैं पूछ सकता हूँ कि आपको क्या हुआ है। बीवी ने कोई जवाब ना दिया। शोहर ने सोचा, करीब जाकर पूछता हूँ। जब शोहर बीवी के करीब गया, कहने लगी, मुझे हाथ मत लगाना, मुझे बस तलाक चाहिए। शोहर ने मुस्कुराते हुए पूछा, तलाक की वजह क्या है? बीवी, मैं किसी और को पसंद करती हूँ और उससे शादी करना चाहती हूँ। शोहर, अच्छा, कौन है वो? बीवी, मेरा कज़न है और हम दोनों ही एक दूसरे को पसंद करते थे और शादी करना चाहते थे, मगर हमारे घर वाले नहीं माने। शोहर, जब आप दोनों एक दूसरे को पसंद करते थे तो भागकर शादी क्यों नहीं की? बीवी, हमने तय किया था कि घर वालों की मर्जी के खिलाफ कोई कदम नहीं उठाएंगे। शोहर, तो अब आप तलाक लेना चाह रही हैं, उसके बाद क्या करेंगी? बीवी, मैं अपने उसी कज़न से शादी करूंगी। शोहर, क्या अब भी वो तुमसे शादी के लिए राज़ी हो जाएगा? बीवी, क्यों नहीं, हम एक दूसरे के बगैर नहीं रह सकते। शोहर ने पूछा, क्या तुम्हें उसका नंबर याद है? बीवी झट से बोली, उसका नंबर मैं कैसे भूल सकती हूँ। शोहर ने जेब से मोबाइल निकालकर उसे पकड़ाते हुए कहा, ये लो मोबाइल और उसको कॉल करके कहो कि तुमने तलाक ले ली है और वो तुमसे शादी कर ले। बीवी ने अपने कज़न का नंबर मिलाया और 2-3 बेल के बाद कॉल रिसीव कर ली गई। हेलो, कौन है? मैं बात कर रही हूँ। कौन मैं? देखो, मैं इस वक्त बहुत दुख में हूँ, आपने जो कहना है जल्दी कहो, लड़के ने जवाब दिया। अरे, तुमने मुझे नहीं पहचाना, मैं मुस्कान बात कर रही हूँ और तुम तो मुझे कभी ना भूलने के वादे करते थे, एक दिन में ही भूल गए। देखो, तुमने मुझे क्यों फ़ोन किया है? मैं तुमसे कोई बात नहीं करना चाहता। ये तुम कैसी बातें कर रहे हो? मैं यहाँ तुम्हारी खातिर तलाक ले रही हूँ और तुम सीधे मुंह बात ही नहीं कर रहे हो। लड़का कहने लगा, देखो, जो हो गया सो हो गया, अब तुम तलाक ले भी लो तो मेरे घर वाले एक तलाक याफ्ता लड़की को कभी नहीं अपनाएंगे। और तुम, क्या तुम भी मुझे नहीं अपनाओगे? नहीं, मुझे मेरे दोस्तों ने समझा दिया है और वैसे भी तुम तो मुझे छोड़कर जा ही चुकी हो। अब कभी ना मुझे फ़ोन करना और ना ही कोई राब्ता करने की कोशिश करना। ये कहते ही दूसरी तरफ से कॉल काट दी गई थी। लड़की ने अपने शोहर की तरफ देखा, वो भी पास खड़ा उसे ही देख रहा था। लड़की कुछ खामोश सी हो गई थी तो शोहर उसे अकेला छोड़कर कमरे से बाहर निकल गया। लड़की का दिमाग दुखने लगा था। कुछ ही पल में वो होशो हवास से बेगाना हो गई थी। रात के 3 बज रहे थे। शोहर नमाज फजर पढ़ने के लिए मस्जिद जाने लगा तो सोचा, बीवी को भी नमाज के लिए उठा दूं। मगर जब वो कमरे में आया तो बीवी बेहोश पड़ी थी। पहले तो उसे देखकर शोहर घबरा गया, मगर फिर घर वालों को बुलाया और उसे अस्पताल ले गए। वहां जाकर पता चलता है कि बीवी को कोई दिमाग का मसला हो गया है और इसकी वजह कोई गहरा सदमा है। लड़की के घर वाले लड़के से उस सदमे के बारे में पूछते हैं, मगर वो ला इल्मी का इजहार करता है, हालांकि वो सब जानता होता है। थोड़ी देर के बाद वो एक बहुत अच्छे दिमाग के डॉक्टर के पास मशवरे के लिए जाता है तो डॉक्टर शोहर को बताता है कि उसकी बीवी ने किसी बात का गहरा सदमा लिया है। मैंने दवा तो दे दी है, अब बस उसे आराम की ज़रूरत है। जी बेहतर, क्या मैं उसे घर लेकर जा सकता हूँ? जी जी, अब वो बेहतर है, आप उन्हें घर ले जा सकते हैं। शोहर बीवी को साथ लिए घर आ जाता है। घर आते ही सब घर वालों ने दुल्हन का हाल दरियाफ्त करना शुरू कर दिया, मगर दुल्हन खामोश रही। लड़के ने सबसे कहा कि उसे आराम की ज़रूरत है। डॉक्टर ने कहा है मरीज़ के पास शोर नहीं होना चाहिए, और उसे सहारा देकर कमरे में ले जाता है और उसके कान के करीब मुंह ले जाकर आहिस्ता आवाज़ में पूछता है, अब तबीयत कैसी है आपकी? जी ठीक है, आहिस्ता आवाज़ में ही जवाब आता है। थोड़ी देर की खामोशी के बाद दुल्हन कहती है, मैंने रात को आपसे बदतमीज़ी की, उसके लिए मुझे माफ़ कर दें। शोहर, अरे माफ़ किया, तुम ज़्यादा ज़ोर ना दो दिमाग पर। और हाँ, मैं भी एक बात पूछूं? जी पूछिए, बीवी ने कहा। अब तुम्हारा आगे क्या इरादा है? मेरा मतलब है, अब क्या चाहती हो? शोहर ने पूछा। कुछ नहीं, बस अब मुझे जिंदा नहीं रहना, खुदकुशी कर लूँगी। बीवी ने कहा। अरे खुदकुशी क्यों? क्योंकि जो गुनाह मुझसे हुआ है उसकी सज़ा सिर्फ खुदकुशी ही हो सकती है। कौन सा गुनाह मोहतरमा? मोहब्बत का गुनाह। मैंने मोहब्बत की थी, इससे बढ़कर और क्या गुनाह हो सकता है? मगर मोहब्बत तो गुनाह नहीं।
محبت گناہ نہیں مگر جب محبوب بے وفائی کرے، اور خاص کر جب مرد بے وفا ہو تو محبت عورت کے لیے گناہ بن جاتی ہے۔ میں نہیں مانتا، اور بے وفا کوئی نہیں ہوتا مگر مجبور ضرور ہو جاتا ہے۔ میں بھی نہیں مانتی مجبوری کو، بیوی نے کہا۔ اب تم اپنی ہی مثال لے لو، تم نے اپنے خاندان کی عزت کی خاطر محبت کو قربان کیا تھا۔ بیوی اس ساری گفتگو سے بیزار ہونے لگی تھی۔ شوہر بھی بات سمیٹتے ہوئے، میں کل سے آفس جاؤں گا۔ بیوی: تو میں کیا کروں؟ مجھے کیوں بتا رہے ہیں؟ بھئی تم میری بیوی ہو، اور ایک بیوی کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس کا شوہر کہاں گیا ہے۔ دیکھیے، مجھے یہ بتانے کی زحمت مت کیجیے، مجھے آپ سے اور آپ کے کام سے کوئی سروکار نہیں، بیوی اکتاہٹ سے بولی۔ اوکے، میرا کام تھا بتانا، تم مانو یا نہ مانو۔ مجھے سب مردوں سے نفرت ہو گئی ہے، یہ سب مرد ایک جیسے ہی ہوتے ہیں، بیوی دھیمی آواز میں کہہ رہی تھی۔ اچھا، تو کیا مجھ سے بھی؟ کیا آپ مرد نہیں ہیں؟ یہ بھی ٹھیک ہے۔ اچھا چلو مجھے یہ بتاؤ، کیا تم ان مردوں میں اپنے بھائی اور والد کو بھی شامل کرتی ہو؟ ابھی بیوی نے جواب دینے کے لیے منہ کھولا ہی تھا کہ شوہر کے موبائل پر کال آنے لگی۔ وہ فون سنتا سنتا وہاں سے اٹھ کر باہر نکل گیا اور بیوی لیٹے لیٹے ہونے والی گفتگو کے بارے میں سوچنے لگی۔ شوہر کے موبائل پر آنے والی کال اس لڑکی کے والد کی تھی، جو داماد اور بیٹی کا حال احوال دریافت کر رہے تھے، اور شوہر بڑے ہی ادب اور عزت سے ان سے بات کر رہا تھا اور انہیں کل گھر پر آنے کی دعوت بھی دی۔ جب فون سن کر شوہر واپس کمرے میں آیا تو بیوی نے پوچھا، کس کی کال تھی؟ شوہر مسکراتے ہوئے، آپ کو تو کوئی مطلب نہیں ہونا چاہیے اس بات سے۔ چلے میں بتا ہی دیتا ہوں، آفس سے کال تھی، صبح جلدی ڈیوٹی پر جانا ہے۔ ویسے بھی رات کافی ہو گئی ہے، میں نے صبح جلدی نکلنا ہے، اور وہ اپنا کمبل اٹھاتے ہوئے صوفے پر لیٹ جاتا ہے، جبکہ بیوی بیڈ پر لیٹی ہوتی ہے۔ جب شوہر سونے کے لیے لیٹتا ہے تو بیوی کی آواز آتی ہے، آپ نے میرے اور اپنے بارے میں کسی کو کچھ بتایا تو نہیں؟ میرا مطلب اپنے گھر والوں کو۔ کیا بتانا تھا؟ شوہر نے کہا، یہی کہ ہمارا بستر الگ ہے۔ ارے کیا ہو گیا ہے؟ یہ ہمارا میاں بیوی کا معاملہ ہے، میں کیوں کسی کو بتاؤں گا؟ اب سو جاؤ اور صبح مجھے فجر کے لیے اٹھا دینا۔ بیوی کے منہ سے بے احتیاط جی نکل جاتا ہے۔ صبح جب فجر کے وقت شوہر کی آنکھ کھلتی ہے تو بیوی پہلے سے ہی وضو کر کے جائے نماز بچھائے نماز پڑھ رہی ہوتی ہے۔ شوہر بھی وضو کر کے نماز کے لیے جاتا ہے۔ جب واپس آتا ہے تو بیوی ابھی بھی جائے نماز پر بیٹھے زاروں کی طرح روتے ہوئے دعا مانگ رہی ہوتی ہے۔ دعا سے فارغ ہو کر وہ کچن میں کچھ پکانے کے لیے جاتی ہے اور شوہر یہ سب حیرانی سے دیکھ رہا ہوتا ہے۔ بیوی ناشتہ شوہر کے سامنے رکھتے ہوئے کہتی ہے، میں آپ سے کچھ بات کرنا چاہتی ہوں۔ جی بولیے۔ شوہر نے خود کو سنجیدہ ظاہر کرتے ہوئے کہا، میں بہت بری ہوں نا؟ جی نہیں، آپ تو بہت اچھی ہیں۔ دراصل میں ایک غلط عورت ہوں، میں نے محبت جیسی غلطی کی ہے، مگر آپ تو شریف گھرانے کے شریف النفس مرد ہیں، آپ تو مجھ جیسی لڑکی کو قبول نہیں کریں گے، اگر آپ مجھے معاف کر دیں تو۔ اتنا کہہ کر وہ خاموش ہو گئی۔ ارے کیا ہو گیا ہے؟ میں نے تم سے نکاح کیا ہے، تم میری عزت ہو، میں ہر حال میں تمہاری حفاظت کروں گا۔ تم نے جو غلطی کی اس کی تم نے معافی مانگ لی، اور معاف کرنا تو میرے رب کی صفات میں سے ہے، میں نے تمہیں معاف کیا، اور جب تم سچے دل سے توبہ کر رہی ہو تو میں کیوں اپنی عزت کو رسوا ہونے دوں؟ کیونکہ میں جانتا ہوں ایک طلاق یافتہ کو ہمارے معاشرے میں کس نظر سے دیکھا جاتا ہے، اور جب میرے خدا نے تمہیں میری قسمت میں لکھا ہے تو میں کیوں اسے غلط قرار دوں؟ بیوی روتے ہوئے بے اختیار شوہر کے گلے لگ گئی اور زندگی بھر اس کی فرما برداری کا وعدہ کر لیا، کیونکہ وہ جان گئی تھی کہ اس کی قسمت میں ایک بہترین مرد لکھا تھا، اور ایک اچھا شوہر اور عقل مند مرد ہی ایک نادان بیوی کو سیدھے رستے پر اپنے ساتھ لے کر چلتا ہے۔ شادی سے پہلے کی محبت سوائے شر اور گناہ کے کچھ بھی نہیں ہوتی۔ ہم مسلمان لڑکیوں کو یہ بات سمجھ لینی چاہیے، اور ایک شوہر کو کبھی کسی ایسی سچویشن کا سامنا کرنا پڑے تو چاہیے تھوڑا صبر اور برداشت سے کام لے۔ جس ہستی نے آپ کی قسمت کسی ایسے انسان سے جوڑی ہے، آپ کا رشتہ بنایا ہے، وہ اس میں برکت بھی ڈال دے گا۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں، مزید اچھی ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔